अस्सलाम अलैकुम दोस्तों। शायर जिन्नात नगरी के दो जिन्नों शायर और काराका की पुर इसरार कहानी। एक खैर का परतू था और दूसरा शर का मुजस्समा। दोस्तों, कहानी में आगे बढ़ने से पहले मेरी आप दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन को दबाएं ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिले। क्या सोच रही हो आबदा? मैं उससे मुखातब हुआ तो वह बे-इख्तियार चौंकी। मैं तुमसे कुछ पूछना चाहती हूँ, वो मेरी तरफ देखते हुए बोली। क्या पूछना चाहती हो? यही यही कि तुम कौन हो और मुझे कैसे जानते हो? वो ठहरे हुए लहजे में बोली। तुमने मुझे जहांगीर के साथियों के चुंगल से क्यों छुड़वाया? मैंने हमकारी भरकर गर्दन हिलाते हुए कहा और अगले चौक से कार एक और रोड की तरफ मोड़ दी। बताओ, कौन हो तुम? मुझे खामोश पाकर वो दोबारा बोली। मेरे बारे में जानकर तुम क्या करोगी? मैंने पूछा। मतलब? मैं समझी नहीं। वो वजाहत तलब नज़रों से मुझे देखते हुए बोली। मतलब ये कि शायद तुम मेरे बारे में जानकर डर जाओ। मैंने वजाहत की तो वो ठटकी। क्या मतलब? वो हैरान हुई। मैं क्यों डरूंगी? क्या तुम जिन भूत हो? ऐसा ही समझ लो। मैं मुस्कुराया तो उसके चेहरे पर खौफ ने अहाता किया। अगले ही लम्हे वो बुरी तरह चौंकी और उसकी आंखें खौफ से फटी हुई थीं। ओहो ओहो, मुझे याद आया, उसने तुम पर गोलियां चलाई थीं, लेकिन तुम्हें एक भी गोली नहीं लगी। ऐसा कैसे हो सकता है? जब तुम्हें गोलियां लगी थी तो तुम्हें मर जाना चाहिए था, तुम्हारे जिस्म से खून निकलना चाहिए था। लेकिन मैंने सुरत से उसकी बात काटी। लेकिन मैं मरा नहीं। हाँ, यही तो मैं जानना चाहती हूँ, वो जल्दी से बोली। गोलियां खाने के बावजूद तुम जिंदा हो और तुम्हारे लिबास पर खून का एक धब्बा भी नहीं। क्या तुम वाकई जिन हो या भूत? मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट रेंग गई। मैंने कहा, पहले तो ये वजाहत करो कि तुम मुझे जिन समझ रही हो या भूत, क्योंकि जिन और भूत दो अलग अलग मखलूक हैं। वो पुरगौर नज़रों से मुझे देखती रही, फिर बोली, शायद तुम जिनजाद हो। मैंने अक्सर कहानियों में पढ़ा है कि जिनजाद इंसानी रूप भी इख्तियार कर लेते हैं। मैंने ज़ोर से कहका लगाया। चलो ठीक है, तुमने मुझे जिनजाद समझ लिया है तो मैं जिन ही हूँ। मुझे यकीन नहीं है। उसने नफ़ी में सर हिलाया तो मैंने मुस्कुराते हुए उसे देखा। अभी तो तुम मुझे जिनजाद कह रही थी, मैंने कहा। अब तुम यकीन नहीं कर रही। मैंने अंदाज़न कहा था। जवाबन वो सराहत से बोली। क्या तुम्हें जिन भूतों से डर लगता है? मैं मुस्तफसर हुआ। नहीं, वो मजबूत लहजे में बोली। मैं जिन भूतों से नहीं डरती। मैं मानती हूँ कि इस कायनात में जिन मौजूद हैं, अच्छे भी होते हैं और बुरे भी, लेकिन भूतों के बारे में मुझे यकीन नहीं है। ये मनगढ़ंत कहानियाँ ही होती हैं। मैंने हमकारी भरी। अच्छा ये बताओ, क्या कभी तुमने किसी जिनजात को देखा है? जिनजात? वह हैरान हुई। नहीं, अलबत्ता ये पढ़ा हुआ है कि इस कायनात में जिन मौजूद हैं, लेकिन वो हमें दिखाई नहीं देते। लेकिन मैं वो जिनजाद हूँ जो तुम्हें दिखाई दे रहा हूँ, मैंने मुस्कुराते हुए कहा तो वो बे-इख्तियार ठठक गई। क्या मतलब? वो लर्जीदा लहजे में बोली। क्या तुम वाकई जिनजाद हो? मुझसे मजाक तो नहीं कर रहे? उसके खौफजदा अंदाज ने मुझे एक बार फिर कहका लगाने पर मजबूर कर दिया। अरे अरे, ये फिर बताओ तुम कौन हो? वो संभल कर बोली और वो अपने सवाल पर डटी हुई थी। शायद तुम उनके साथी हो, क्योंकि काके ने तुम्हारा नाम भी लिया था। याद आया, शायद उसने जमाले कहा था। लेकिन मैं जमाले नहीं हूँ, मैंने कहा। तो फिर कौन हो? बताओ, वो झंझलाई। तुम तो बाल की खाल उतारने पर तुल गई हो, मैंने मुंह बनाया। उसके सवालात ख़त्म ही नहीं हो रहे थे। हाँ, मैं ऐसी ही हूँ,
وہ میرے بارے میں جاننے کے لیے بضد تھی۔ جب تک میں بات کی تہہ تک نہ پہنچ جاؤں پیچھا نہیں چھوڑتی۔ پلیز اب اپنے بارے میں بتاؤ۔ میں نے ٹھنڈی سانس اپنے اندر انڈھیلی۔ قبل اس کے کہ میں اسے اپنے بارے میں بتاتا، اچانک کار نے جھٹکے کھانے شروع کر دیے، ساتھ ہی اس کی رفتار بھی کم ہو گئی۔ یہ کار کو کیا ہو گیا ہے؟ عابدہ حیرت بھرے لہجے میں بولی۔ شاید پٹرول ختم ہو گیا ہے، میں نے جواباً کہا اور پھر کار کو سڑک کے کنارے ڈال دیا۔ کار کچھ ہی دور جانے کے بعد ایک جھٹکے سے رک گئی۔ میں نے کار سے باہر نکل کر ڈگی کھولی کہ شاید ایکسٹرا پٹرول کا کین موجود ہو۔ ڈگی میں کین تو موجود تھا لیکن وہ خالی تھا۔ اسی لمحے عابدہ بھی کار سے باہر نکل آئی۔ اس نے آتے ہی پوچھا، کیا پٹرول نہیں ہے؟ نہیں، میں نے نفی میں سر ہلایا، کین خالی ہے۔ اوہو، وہ پریشان ہو گئی۔ میں نے ڈگی بند کی اور ادھر ادھر نظریں دوڑانے لگا، لیکن سڑک دور دور تک ویرانی اور سنسانی کا منظر پیش کر رہی تھی۔ سڑک کے دائیں بائیں قبرستان تھا جہاں ہولناک سناٹا چھایا ہوا تھا۔ میرا خیال ہے ہمیں پیدل ہی یہاں سے نکل جانا چاہیے، عابدہ نے سرسراتی آواز میں کہا۔ مجھے تو قبرستان سے خوف آ رہا ہے۔ تمہیں قبرستان سے کیوں خوف آ رہا ہے؟ میں حیران ہوا۔ یہ تو انسان کی آخری اور پرسکون آرام گاہ ہے۔ ہاں ہے، لیکن مجھے اس وقت خوف آ رہا ہے، وہ خوف زدہ لہجے میں بولی۔ کیا تمہیں خوف نہیں آ رہا؟ نہیں، میں نے نفی میں سر ہلایا۔ اوکے، تم یہاں اطمینان سے کھڑی رہو، میں جا رہی ہوں، وہ فیصلہ کن لہجے میں بولی اور مڑ کر آگے بڑھ گئی۔ عجیب ہی لڑکی ہے، میں منہ ہی منہ میں بڑبڑایا اور پھر میں بھی اس کے پیچھے لپکا۔ رکو عابدہ، کہاں جا رہی ہو؟ اس نے میری بات کا کوئی جواب نہ دیا اور مسلسل آگے بڑھتی رہی۔ شام ہو رہی تھی اور اندھیرا بھی پھیلتا جا رہا تھا۔ شاید یہی وجہ تھی کہ عابدہ خوف زدہ ہو رہی تھی۔ دفعتاً ہمارے عقب میں کسی گاڑی کی ہیڈ لائٹس ہم پر پڑی تو میں نے گردن موڑ کر پیچھے دیکھا۔ شاید وہ کار تھی جو انتہائی تیز رفتاری سے دوڑتی ہوئی آ رہی تھی۔ میرے دل میں خیال آیا کہ مجھے کار والے سے مدد مانگنی چاہیے، شاید اس کے پاس پٹرول سے بھرا اضافی کین ہو اور اس طرح ہم کار میں سوار ہو کر اپنی منزل کی طرف جا سکتے ہیں۔ چنانچہ میں فٹ پاتھ سے اتر کر سڑک کے درمیان میں آ گیا اور ڈرائیور کو کار روکنے کا اشارہ کرنے لگا۔ عابدہ بھی مجھے رکتے دیکھ کر سمجھ گئی تھی، اس لیے وہ رک کر ایک طرف کھڑی ہو گئی۔ چند لمحوں کے بعد کار میرے قریب پہنچ کر اتنی تیزی سے رکی کہ اس کے ٹائر احتجاجاً چیخ اٹھے۔ اگلے ہی لمحے ڈرائیونگ اور فرنٹ سیٹ کے دونوں دروازے کھلے اور دو نوجوان باہر نکل آئے۔ ایک کاکا تھا اور دوسرا شاید اس کا ساتھی، اور ان دونوں کے ہاتھوں میں پستول تھے۔ وہ دونوں ہی جارحانہ انداز میں میری طرف بڑھے۔ انہیں دیکھ کر عابدہ بھی خوف زدہ ہو گئی تھی، لیکن میں ذرا بھی خوف زدہ نہ ہوا، بلکہ میں طنزیہ نظروں سے کاکے کی طرف دیکھنے لگا۔ تو سمجھتا تھا جمالے کہ تو لڑکی کو لے کر بھاگ جائے گا؟ ہاں، کاکا درستگی سے بولا، ساتھ ہی اس نے پستول کا رخ میری طرف کر دیا، شاید وہ مجھے ڈرانا چاہتا تھا۔ میں لڑکی کو لے کر بھاگا تو نہیں ہوں، میں نے استہزائیہ انداز میں جواب دیا۔ میں تو اسے کار میں بٹھا کر لے جا رہا تھا، لیکن افسوس کہ کار میں پٹرول ختم ہو گیا، ورنہ تم ہماری گرد کو بھی نہیں پا سکتے۔ یہ تیری بدقسمتی ہے کہ تیری زندگی کی گاڑی کا پٹرول بھی ختم ہو گیا ہے، کاکا زہر خند لہجے میں بولا۔ بہرحال تو نے ہمارے ساتھ غداری کی ہے، اس لیے باس رنگو نے تمہیں غداری کی سزائے موت دینے کا حکم دیا ہے۔ یہ کہنے کے ساتھ ہی اس نے پستول کی نال میری پیشانی سے لگا دی۔ میں نہ ہی خوف زدہ تھا اور نہ ہی پریشان تھا، البتہ عابدہ پریشان ہو گئی تھی۔ تبھی وہ بھی چلائی، پلیز اسے کچھ مت کہو۔ کاکے نے خونخوارانہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا اور بعد میں گرایا، پہلے اسے دوسری دنیا میں بھیج دوں،
फिर तुझे भी शकूरन बाई के हवाले करता हूँ। मेरे होते हुए तो तुम ऐसा कभी नहीं कर सकते काके, मैंने तंजिया लहजे में कहा। अच्छा, कौन रोकेगा मुझे, वो भी तंजिया लहजे में बोला। मैं रोकूंगा, मैंने अपने सीने पर उंगली रखकर कहा। अगर तुम जिंदा रहना चाहते हो तो अपने चमचे को लेकर यहाँ से दफ़ा हो जाओ, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। इस बार मैंने भी दुरुस्तगी से कहा तो काके का चेहरा गुस्से सी शिद्दत से सुर्ख हो गया। तुम मुझे कह रहे हो? मुझे? मैं तेरा भेजा उड़ा दूंगा, उसने तड़कते हुए कहा, और फिर उसने पिस्तौल का ट्रैगर दबा दिया। ठा की आवाज़ के साथ फिजा मुर्तिश हो गई, साथ ही आबदा के मुंह से भी दिलखराश चीख निकली। मुझे हल्का सा झटका लगा और गोली मेरी पेशानी से टकरा कर सड़क पर गिर गई, और जिसकी आवाज़ वाज़े तौर पर हम सब को सुनाई दी। मुझे जिंदा सलामत देखकर काके की हालत दीदनी हो गई और उसके चेहरे पर हैरत के तासरात उभर आए। ये कैसे हो सकता है? वो जब बोला तो उसके लहजे में हकलाहट और खौफ के मिले जुले तासुरात थे। तुम्हें गोली क्यों नहीं लगी? दोबारा कोशिश कर लो, हो सकता है कि अब की बार तुम कामयाब हो जाओ, मैंने ज़हरी लब मुस्कुराते हुए कहा। नफ्सियाती तौर पर वो बौखला गया था और इसी बौखलाहट में उसने एक बार फिर पिस्तौल का ट्रैगर दबा दिया, और इस बार भी गोली मेरी पेशानी से टकराकर सड़क पर गिर गई। कबल इसके कि वो तीसरी बार मुझ पर गोली चलाता, मैंने काके को गर्दन से पकड़कर फिजा में बुलंद किया और उसके हलक से खरखराहटें निकलने लगीं, और वह पिस्तौल फेंक कर खुद को मेरी गिरफ्त से छुड़ाने के लिए हाथ पैर मारने लगा। मेरी गर्दन वो अपने सीने में सांस घुटने के बायस घघेआया, लेकिन मुझे उस पर ज़रा भी तरस न आया। अब तो तेरी मरकर ही गर्दन छूटेगी, मैंने गुस्सीले लहजे में कहा। बेगैरत इंसान, दूसरों की माँ बेटियों को फ़रोख्त करते हुए तुम्हें ज़रा भी अफसोस नहीं होता? सोचो, अगर कोई तुम्हारी बहन को किसी के हाथ फ़रोख्त कर दे तो तुम्हें कैसा महसूस होगा? ये कहने के साथ ही मैंने उसकी गर्दन पर दबाव बढ़ाया तो उसकी हलक से खरखराहटें निकलने लगी। नहीं, वो दोबारा घुटी घुटी आवाज़ में चिल्लाया। मुझे उसकी बात पूरी ना हुई थी कि दफतन काके के साथी ने आगे बढ़कर मेरे पेट में मुक्का जड़ दिया, और मुझे ऐसे महसूस हुआ जैसे किसी मासूम बच्चे ने प्यार से मेरे पेट में मुक्का मारा हो, और मुझ पर उसके मुक्के का कुछ भी असर नहीं हुआ था। वो दोबारा मेरे पेट में मुक्का मारना चाहता था कि मैंने बिजली की सी तेज़ी से उसके पेट में लात मार दी, और मेरी लात लगते ही वो कई फुट फिजा में बुलंद हुआ और उड़ता हुआ एक धमाके से कार की छत पर जा गिरा। छत से फिसल कर वो सड़क पर लड़क गया और उसके हलक से दर्दनाक चीख निकली थी। वो माहिए बेआब की मानद तड़पने लगा। उधर काके की हालत भी पतली हो रही थी। सांस घुटने के बायस उसका चेहरा सुर्ख हो गया था और आंखें बाहर को उबल आई थी, और उसका चेहरा मसख और बेहद खौफनाक हो रहा था। उसके हाथ पैर मारने की रफ्तार भी कदरे कम हो गई थी, और बिल आखिर वो एक बार फिर फड़क कर होशो खुद से बेगाना हो गया और उसकी गर्दन दाएं तरफ को ढलक गई थी। मैंने उसे सड़क पर फेंक दिया और नफरत भरी नज़रों से उसके टेढ़े मेढ़े पड़े वजूद को देखा। क्या ये मर गया है? आबदा ने खौफ भरी आवाज़ में इस्तफसार किया। नहीं, ये बदज़ात अभी ज़िंदा है। सांस घुटने के बायस ये बेहोश हो गया है, मैंने नफ़रत अमेज़ लहजे में जवाब दिया। लेकिन मेरा दिल तो यही चाह रहा है कि इस बदज़ात को दूसरी दुनिया के सफ़र पर रवाना कर दूं। आओ चलें। इतना कहने के बाद मैंने आबदा की तरफ देखा तो वह हैरत भरी नज़रों से मुझे देख रही थी। तुम्हें गोली क्यों नहीं लगी? मैं उसकी बात पर हकीकतन झंझला गया। फ़िलहाल यहाँ से निकल चलें, फिर बता दूंगा कि मुझे गोली क्यों नहीं लगी। नहीं,
پہلے بتاؤ۔ وہ بزید ہو گئی۔ دیکھو رات ہو گئی ہے، اگر اس دوران قبرستان سے کوئی مردہ اٹھ کر آ گیا تو۔ میں نے اسے ڈرانے کی کوشش کی اور وہ واقعی ڈر گئی۔ اوہ ہو، اور اس کا تو مجھے خیال ہی نہیں رہا، وہ گھبراہٹ امیز لہجے میں بولی۔ چلو، میں زیر لب مسکرا دیا، اور کچھ دیر کے بعد ہم کاکے کی کار میں سوار آگے بڑھتے جا رہے تھے۔ اتفاق سے ڈیش بورڈ کے ایک خانے میں کچھ پیسے پڑے مل گئے۔ میں نے ایک فلنگ اسٹیشن سے کار میں پٹرول ڈلوا لیا تاکہ راستے میں کہیں کار رک نہ جائے۔ عابدہ اس بار خاموش اور گہری سوچ میں غرق تھی۔ وہ یقیناً میرے بارے میں ہی سوچ رہی تھی، اور میں یہ سوچ کر محفوظ ہو رہا تھا کہ وہ میرے بارے میں گو مگو کی کیفیت کا شکار ہے۔ بالآخر وہ بول پڑی، آخر تم اپنے بارے میں کیوں نہیں بتا دیتے؟ میرے بارے میں تمہارے ذہن میں کیا آئیڈیا ہے؟ میں نے جواباً سوال کر دیا۔ تم یقیناً جنزاد ہو، وہ حاتمی لہجے میں بولی تو میں مسکرا دیا۔ کیا تمہیں پکا یقین ہے؟ بالکل، اگر تم انسان ہوتے تو گولی تمہارے دماغ کے آر پار ہو چکی ہوتی۔ میں نے دیکھا تھا تم کاکے کے سامنے ایسے کھڑے تھے جیسے تمہیں موت کا خوف ہی نہ ہو، وہ ششدر لہجے میں بولی۔ کیا میں درست کہہ رہی ہوں نا؟ بتاؤ۔ میں نے ایک ٹھنڈی سانس اپنے اندر انڈیلی۔ اگر میں کہوں کہ میں واقعی جنزاد ہوں تو میں نے اپنی بات ادھوری چھوڑ دی۔ تم کہو یا نہ کہو، لیکن مجھے یقین ہے کہ تم جنزاد ہی ہو، ورنہ تم اب تک زندہ نہ ہوتے۔ میں نے ایک بار پھر اپنے اندر ٹھنڈی سانس اڈیلی۔ ہاں عابدہ، میں واقعی جنزاد ہوں۔ گو میں تمہیں بتانا نہیں چاہتا تھا، لیکن تم نے مجھے بتانے پر مجبور کر دیا ہے۔ میں تمہیں اپنے بارے میں تفصیل سے بتاتا ہوں۔ یہ کہنے کے بعد میں نے اپنے بارے میں عابدہ کو ساری تفصیل بتا دی، یہ بھی کہ میں اس کے گھر میں موجود درخت پر رہتا تھا اور مجھے اس سے محبت ہو گئی تھی، اور جب وہ جہانگیر کی محبت میں اپنے گھر سے نکل گئی تھی تو میں بھی اس کے ساتھ اس گھر کو خیر باد کہہ چکا تھا۔ میری بات سن کر اس کے چہرے پر خوف کی ذرا سے بھی رمق نہ تھی۔ بعد ازاں عابدہ نے بھی ایک گہری سانس لی۔ لیکن سائر، تمہارا اور میرا ملاپ تو کبھی نہیں ہو سکتا۔ کبھی سنا ہے کسی جنزاد اور انسان کا ملاپ ہوا ہو؟ جانتا ہوں، میں نے رسانیت سے کہا۔ اس کے باوجود مجھ سے محبت کرتے ہو؟ عابدہ نے میری طرف دیکھا۔ ہاں، میں نے بے ساختہ کہا، اور پھر ہمارے درمیان خاموشی چھا گئی۔ اس گفتگو کے دوران ہم کافی دور نکل آئے تھے، اور میں نے کار کے ڈیش بورڈ پر رکھی گھڑی پر وقت دیکھا۔